अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, प्रोफेसर आमिर अफजल प्राइड एंड प्रेजुडिस बाय जेन ऑस्टन लेके आपके सामने। लास्ट वीडियो में हमने प्राइड एंड प्रेजुडिस की जो प्लॉट समरी है वो हमने डिस्कस की थी और उसमें हमने इसका तकरीबन हाफ जो पोर्शन है वो हमने डिस्कस किया था। अगर आपको याद होगा तो हमने चैप्टर नंबर 1 से लेके 30 तक की डेवलपमेंट जो है वो डिस्कस की थी। उसमें हमने जो मेजर कैरेक्टर्स थे वो डिस्कस किए जो उसमें इंट्रोड्यूस हुए स्टार्ट से लेके 30th चैप्टर तक, और उसमें हमने जो उसकी स्टोरी की डेवलपमेंट थी वो डिस्कस की। आज हम मैं इसका दूसरा हिस्सा लेके आपके सामने, आज जो हमारी डेवलपमेंट है ये है चैप्टर नंबर 31 से लेके तो 60 तक की। अब हुआ क्या कि लास्ट टाइम हमने ये देखा कि एक दफ़ा जो बैनेट सिस्टर्स हैं वो सारी की सारी मिस्टर एंड मिसेस गार्डिनर के पास आती हैं, पैम्बरली एस्टेट और लंदन, और वहाँ पर घूमती फिरती हैं। वहीं पर उनकी मुलाकात कर्नल फिट्ज़विलियम डार्सी से होती है। कर्नल फिट्ज़विलियम जो है ये एक कज़न हैं डॉक्टर इसके मिस्टर डार्सी के, और वहाँ उनकी इंट्रोडक्शन करवाया जाता है। वो बहुत हाईली इम्प्रेस्ड होते हैं एलिज़ाबेथ से और उसके मैनर से। तो ये एलिज़ाबेथ के लफ्ज़ में से आप कह लें कि एक और इजाफ़ा हुआ। बट एलिज़ाबेथ वाज नॉट इम्प्रेस्ड बाय द जेंटलमैन। वो एक अच्छे मैनर्स के आदमी थे, लेकिन बहरहाल ये इनका इंट्रोडक्शन, उससे पहले डार्सी का इंट्रोडक्शन, उसके बाद फिर उससे पहले फिर विकम का इंट्रोडक्शन, ये जो कुछ मेल कैरेक्टर्स हैं इनका इंट्रोडक्शन इस नावल के अंदर ये दिखाता है कि जो एलिज़ाबेथ हैं वो इतने अच्छे मैनर्स की हैं, खूबसूरत हैं, और उनके इतनी पर्सनैलिटी इतनी अट्रैक्टिव है कि बहुत सारे उनके चाहने वाले हैं, जिसकी वजह से जेन ऑस्टन उसको अपनी एलिज़ाबेथ को अपनी फेवरेट हीरोइन भी मानती है। बहरहाल उसके बाद फिर हम देखते हैं डार्सी और एलिज़ाबेथ की एक मीटिंग होती है जिसमें वो अकेले मिलते हैं। थोड़ी सी उनकी आपस में बातें होती हैं। अच्छा, इन बातों में हो सकता है कि कुछ डेवलपमेंट होती है, उनके ताल्लुकात बेहतर होते हैं, लेकिन होता ये है कि इसमें शार्लेट की एंट्री होती है जिसकी वजह से उनकी बातें अधूरी रह जाती हैं, तो उनकी कोई मुलाकात तय नहीं हो पाती, या कोई बहुत सारी उनकी जो क्लैरिफिकेशंस होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाती। उसके बाद फिर ये एक लॉन्ग वॉक पे जाते हैं जिनमें इनकी म्यूचुअल इंटरेस्ट की बातें कुछ इनकी आपस में वो करते हैं, एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं। उसके बाद एक बड़ा अजीब व गरीब इंसिडेंट होता है कि एक बार ऐसे होता है कि जो एलिज़ाबेथ है वो कमरे में अकेली होती है और सडनली एलिज़ाबेथ की इसकी मिस्टर डार्सी की एंट्री होती है, और मिस्टर डार्सी आके तो अपनी एक प्रपोज़ करते हैं उनको अपनी शादी के लिए। लेकिन वो प्रपोज़ल ऑकवर्ड इसलिए होता है कि उसमें चाहते हुए या ना चाहते हुए भी वो ऐसी बातें कर जाते हैं जिससे उनके अपना जो स्टेटस है या उनका जो प्राइड है वो शो होता है। यानी एलिज़ाबेथ को बजाय ये कि वो इम्प्रेस करते, वो उल्टा और ज़्यादा एक काउंटर प्रोडक्टिव साबित होता है उनकी ये जो मुलाकात है। एलिज़ाबेथ जो कि ऑलरेडी प्रेजुडिस्ड है, इस मुलाकात के बाद वो और ज़्यादा प्रेजुडिस्ड हो जाती है, जिसमें डार्सी अपना आप क्लियर करने के चक्कर में और ज़्यादा अपना प्राइड शो कर देते हैं। लेकिन उसको वो कवर इस तरह से करते हैं कि फिर वो एक ख़त लिखते हैं, काफ़ी एक लेंथी ख़त होता है जिसमें वो अपनी पोजीशन को क्लियर करते हैं। उसमें उन्हें बचपन से लेकर अब तक की कहानी लिखते हैं, अपने पेरेंट्स के बारे में लिखते हैं, जिसमें उन्होंने विकम के बारे में भी लिखा कि विकम उनका एक बचपन का उनके साथ पला बड़ा है और उसकी परवरिश भी की गई उसके फादर ने की, और इसको बहुत सारे ये बड़ा लस्टी और एक ग्रीडी किस्म का आदमी था। पैसे जो हैं उसको बहुत सारे पैसे भी दिए गए। जब उसके फादर की डेथ हुई उसको एक अच्छा करियर भी ऑफ़र किया गया जिसको उसने एक्सेप्ट नहीं किया, बल्कि एक वक्त ऐसा आया कि उसने मिस्टर डार्सी की सिस्टर जॉर्जियाना डार्सी, जिसकी मुलाकात इन लोगों से हुई बैनेट सिस्टर से, उसको अपने साथ भगाने की भी कोशिश की। तो ये इस तरह का एक किरदार है। और इसके अलावा मिस्टर डार्सी ने एलिज़ाबेथ को उसमें प्रपोज़ भी किया और अपनी पोजीशन क्लियर की कि जो उसका एक इम्प्रेशन है कि वो बहुत प्राउड फेलो है, वो एक्चुअली ऐसा नहीं है। तो एलिज़ाबेथ जो है वो बाद में फिर काफ़ी अरसा उस ख़त के बारे में सोचती रहती है, अपनी कज़न से, अपनी सिस्टर से, ख़ास तौर पे जेन से वो मशवरा भी करती है, उससे बात भी करती है, उस ख़त के बारे में बताती है कि इस तरह से उसने प्रपोज़ किया है और अपनी पोजीशन क्लियर की है। इन द मेन टाइम लेडी कैथरीन का एक इन्विटेशन भी मिलता है मिस्टर एंड मिसेस गार्डिनर के साथ कि वो लोग आएँ दावत के, और वो लोग मिस्टर लेडी कैथरीन के यहाँ जाते भी हैं। तो बहरहाल ये सारी डेवलपमेंट इस तरह से चल रही है। एक बहुत मेजर डेवलपमेंट ये होती है, एक आप यूँ समझ लें कि स्टोरी के एक क्लाइमेक्स के पॉइंट पे, कि जो मिलिशिया रेजिमेंट थी वो जो कि पहले पोस्टेड थी नेदरफील्ड और लॉन्गबर्न के करीब, तो वहाँ से वो मूव करती है। तो मिस्टर विकम भी उसके साथ मूव करते हैं।
تو جو ینگر جو بینٹ سسٹرز ہیں وہ کیونکہ بہت زیادہ ہلا گلا کی شوقین ہوتی ہیں تو وہ بھی ان کے ساتھ جانا چاہتی ہیں، جس کی ان کو اجازت نہیں ملتی. لیکن بہرحال ایسی کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے کہ وکم جو ہیں وہ لیڈیا کو لے کے تو وہ اس کے ساتھ نکل جاتے ہیں، یعنی ایک ایلوپمنٹ کا کیس بنتا ہے. لیڈیا جو ہے وہ وکم کے ساتھ چلی جاتی ہے، اور یہ خبر جب پہنچتی ہے تو اس کے بعد پھر یہ ایک اٹس جسٹ لائک اے بام شیل فار دا فیملی کے لیے بام شیل تھا. یہ ایک اس زمانے کی، اس وقت کی جو morality تھی اس کے بھی خلاف تھا. ایک بڑی آکورڈ بات سمجھی، امورل حرکت سمجھی جاتی تھی. اس کے علاوہ مسز بینٹ اور ان کی فیملی بہت زیادہ ڈیجیکٹڈ ہوتی ہے. مسز بینٹ بہت روتی ہیں اور ان کو بہت دکھ ہوتا ہے، پوری فیملی کو دکھ ہوتا ہے. صرف 2 لوگ ایسے ہوتے ہیں، خاص طور پہ الزبتھ جو ہے وہ بہت زیادہ اپنے آپ کو ہیلپ لیس بھی فیل کرتی ہے اور بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ مزریبل حالت میں فیل کرتی ہے، کیونکہ آلریڈی اس کی فیملی کا جو امپریشن مسٹر ڈارسی اور مسٹر بنگلے کے سامنے تھا وہ کوئی بہت اچھا نہیں تھا. بہرحال ڈارسی اور مسٹر گارڈنر ان کو ڈھونڈ نکالتے ہیں. ڈھونڈنے کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ مسٹر وکم جو ہیں وہ جیسا کہ ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، ایک بلیک میلر آدمی، تو اس نے 10,000 پاؤنڈ کے بدلے سے لیڈیا سے شادی کرنے کا وعدہ کیا. وہ 10,000 پاؤنڈ بھی ڈارسی نے پے کیا، جس کا بہرحال اس وقت تک الزبتھ کو نہیں پتہ ہوتا. سو مسٹر جو ڈارسی ہیں وہ الزبتھ اور اس کی فیملی پہ ایک بہت بڑا احسان کرتے ہیں اور وہ رقم پے کر کے تو اس کو واپس لے کے آتے ہیں. بہرحال وہ واپس آتے ہیں، ان کی شادی ہو جاتی ہے، فیملی دوبارہ سے رہنا شروع کر دیتی ہے. ان دا مین ٹائم جو ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں ان کی رویہ بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے. جیسے مسٹر کالنز جن کی شادی شارلٹ سے ہوئی ہوتی ہے، وہ بڑا ایک پنچنگ سا لیٹر لکھتے ہیں جس میں وہ ان کے مینرز کو اور ان کی بیٹیوں کی تربیت کو بڑا ہائی لائٹ کرتے ہیں اور ان کا ایک ریڈیکیول کرتے ہیں ان کی فیملی کو. تو بہرحال ان کی شادی ہو جاتی ہے، لیکن ایک دفعہ الزبتھ کے لیے بڑے امبیرسمنٹ کا باعث ہوتا ہے کہ جس کے حالات بہتر ہونے جا رہے تھے ڈارسی کے ساتھ، اور ڈارسی کو جب یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کی فیملی کی تربیت اس طرح سے ہے کہ بیٹی جو ہے وہ کسی اور شخص کے ساتھ چلے گی، بہرحال تو یہ موو کرتا ہے. ان دا مین ٹائم ایک اچھی چیز یہ ہوتی ہے کہ جین اینڈ بنگلے ان کی آپس میں جو ہوتی ہے وہ ایک اچھی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہوتی ہے. تو ان کی انگیجمنٹ ہو جاتی، باقاعدہ پروپوز کرتا ہے مسٹر بنگلے جین کو اور وہ مان لیتی ہے. یعنی ایک خوشی کی خبر ہے، لیڈیا کی شادی کے بعد وہ جیسی بھی ہے شادی بہرحال ہو جاتی ہے اور جین اور بنگلے کی آپس میں انگیجمنٹ ہو جاتی ہے. بعد میں 1-2 ڈنر ہوتے ہیں لانگ برن پہ جس میں یہ سب لوگ اکٹھے ہیں. لیڈی کیتھرین آتی ہیں. اب لیڈی کیتھرین کا بھی سن لیجئے. لیڈی کیتھرین ہم نے اس سے پہلے بھی سٹوری میں دیکھا، میں دوبارہ بتا دوں کہ کیونکہ انہوں نے ڈارسی اور وکم اور کالنز یہ سارے ایج فیلو ہیں، ان کو پالا بھی ہوتا ہے، ان کی آپ کہہ لیں کہ آنٹی بھی بنتی ہیں لگتی ہیں، تو وہ یہ چاہتی ہیں کہ جو مسٹر ڈارسی ہیں وہ ان کی بیٹی سے شادی کریں، لیڈی کیتھرین کی. لیکن لیڈی کیتھرین کی جو اپنی بیٹی ہے وہ بہرحال ایک بڑی سکلی لکنگ اور کوئی اتنی زیادہ پڑھی لکھی بھی نہیں ہوتی، تو ڈارسی کا وہ بہرحال ایک میچ نہیں ہوتا، تو ڈارسی ان سے شادی نہیں کرتا. لیڈی کیتھرین کو تکلیف اس بات کی ہے کہ جو ڈارسی ہے اس نے ان کی بیٹی سے شادی نہیں کی اور اس کی بجائے وہ الزبتھ کی طرف جا رہا ہے. بہرحال تقریباً آخر سے تھوڑا پہلے الزبتھ اور ڈارسی واک پہ جاتے ہیں اور پھر ایک دوسرے کو اپنی پوزیشن کلیئر کرتے ہیں. ڈارسی از ایبل ٹو کمیونیکیٹ پراپرلی ناؤ، اور وہ اپنی پوزیشن کلیئر کرتے ہیں، اپنا جو ان کا امپریشن ہے وہ ٹھیک کرتے ہیں اور باقاعدہ پرپوز کرتے ہیں جس کو الزبتھ مان لیتی ہے. ان کی فائنلی انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. فائنلی پھر وہاں پہ شادی ہوتی ہے اور ایک سے زیادہ شادیاں ہوتی ہیں جین بنگلے، ڈارسی اور الزبتھ کی. اور اس کے بعد پھر جو یہ دونوں اسٹیٹس ہیں نیدر فیلڈ اور لانگ برن، یہ پھر ایک دوسرے کے ساتھ اچھی طرح سے مکس اپ ہو کے رہنا شروع کر دیتے ہیں. سو ہیئر اینڈز دا اسٹوری. بیسیکلی ایک کامیڈی اور کامیڈی آف مینرز یا ایک ڈرائنگ روم کامیڈی ایک ناول ہے جس میں اس دور کے مینرز کو اپر مڈل کلاس کی جو فیملیز ہوتی ہیں، جو ان کے مینرز ہیں، ان کی جو لائف سٹائل ہے، خاص طور پہ جو رورل ایریا اس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے. ود next novel and with some more lectures on novel I'll come back soon. اس ویڈیو میں میں نے اس کا جو نیکسٹ ہاف جو ناول تھا وہ کور کیا. تھینکس فار واچنگ.